अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन व हुवा खैरु नासिर व मुईन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िही अजमईन मुहम्मद व अहलि बैतिही अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन वल्लअनु दाइमु अला अअदाइहिम अजमईन अम्मा बअदु फ़क़द क़ालल हकीम फ़ी मुहकमि किताबिही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़द अफ़लह मन तज़क्का। चौपचदुल्ला खालिक़ कायनात दरगाही नो लाख लाख शुक्र बेद के खुदावंद आलम इसी दे अज़ीम महीनों सेहत सलामत खागा किस्मी नद सगिनो मुब्तला मब्या दी मुबारक इबादत पो यान अला तौफीक मुफैदवी नो बिजुक पबीनो माह मुबारक रमज़ानी आखिरी अयाम कुन रगलनियत माह मुबारक रमज़ानी रोज़ो भी अलावा आखिर पबीनो खुदावंद आलम से यानी खया वाजिब चीज़ संगदालस कल सद्दो इन ज़कातुल फ़ित्रा आयत मुबारक ची की खिदमत इन तिलावत बेद पे शरफ हासिल सों खुदावंद आलम से दी आयत पबीनो का सलबुस क़द अफ़लह मन तज़क्का छतकी खा कामयाब सों फिन दसुचिकुन की खोसी तज़किया बेसत ज़काती लुगा दिनु माना ची दो बयान बेसत ज़कात लुगा दिनु छर बोले ज़रत इजाफ़ा वाइद पो ज़्यादा वाइद पोला ज़कात ज़रत और इस्तिलाह शरीआ दिनु गा माना पो बिनु कोले ज़र बना शरीआ दिनु ज़कात किस्म निस बयान बेसियत ज़कात वाजिब चिक्योत ज़कात मुस्तहब चिक्योत ज़कात मुस्तहब यानी सदक़ात मिन मयत पो मुस्तहब सदक़ा गामा ज़कात मुस्तहब ज़रत शरीआ दिनुयत भी वाजिब ज़कात भी किस्म निसियत ज़कात अमवाल व ज़कातुल फ़ित्रा ज़कात अमवाल यानी माल का ज़कात वाजिब वाइद पो मसलन गल्लात अरबई का ज़कात वाजिब हुआ ट्रोनंग नसना खुरमा न ज़बीब खा और गुनफड़ंग खा ज़कात वाजिब हुआ अगना में सलासी का ज़कात वाजिब हुआ लूना बान असगाँव खा नकदेन सर नफमुल का ज़कात वाजिब हुआ नाम वाजिब गो इन गा शुरूत को नर से वाजिब गो इन दो हम खुरी जेगी खा दो इन ज़कात अमवाल शरीअत दिनो यानी ख वाजिब संफयद पे निसरे से ज़कात किस्म पे इन ज़कातुल फ़ित्रा ज़कात माना पो बयान सों कि ज़कात लुगा दिनु छार बोलो ज़रत शरीअत दिनु वाजिब चिक मुस्तहब चिक वाजिब पोलो किस्म निस फ़ित्रे चिक ज़कात अमवाल चिक ngati bahas po zakat fitri niyut फितरत माना सुम बयान बेसत फितरत चिले जरे जर बना कसल बुंगत फितरत इब्तिदा वाला जरत चुक रेख फैद पोगा अल्लाह चिले रेख फैद पोला या खलक भी आयत पोला फितरत जरत कुरान मजीद नुसंग ओ मसंसत अल्लाहु फातिरुस समावाति वल अर्ज़ खुदावंद आलम सना नमी खालिकिन खलक बेखनिन इब्तिदा बेखनिन अब रोजी ज़ला गा मुमिन चिकी सी फितरा में नारे को फितरो बिसी इंसानी रुगो भी हिफाजत बेत का किस्मी मरज़ को निश्तना निसर से माना पो फितरत दो बयान सोसत कि फितरत यानी दीन फितरत यानी इस्लाम फितरत अल्लाहिल्लती फतरन्नास अलैहा फितरत इलाही यानी दीन मुबीन इस्लामी अब फितरा दीन मुबीन इस्लामी वाजिब सों फयत पी द चीज़ात को निना वाजिब चिकी सो मेरे से माना आप बाज़ उलमा तो कसलवियों से फितरी माना आप ज़कातुल फ़ित्रा यानी ज़कातुल इफ्तार इफ्तार भी आयत पे ज़कात माह मुबारक रमज़ानी महीनों गामा रोज़ा दुखसना शवाली यकुम ला या नंगा से इफ्तार बेत दी इफ्तारी मुनासिबत इनो ज़कात मिनत दोला ज़कातुल इफ्तार ज़रे ज़रे कसलवियों से ज़कात माना पो फितरती माना पो बयान सों फिजुक पो बीनू आयत मजीदो भी तफसीरी तरफ लौंगत कि चिप जो एक हदी आयत पो बीना अदांसी ज़कात फितरी माना पो लेना चाहर बना क़द अफ़लह मन तज़क्का तज़किया यानी पाक व पाकिज़ा वाइद पो ज़रत यो भी फरना ज़कात माल ला ज़कात फ़रज़रत कि इंसानी माल पर भी इजाफ़ा भी आयत पना दसे कोई माल पर हक़ हुकूक़ शनब पाक व पाकिज़ा बेत दफर ज़कात ज़रत और ज़कातुल फ़ित्रा ला ज़कात फ़ित्रा
يعني ناس دي آيات بينا زكاة الفطر تجيب زكاة وجوب لنا دي مطلب بفري بايت مراجعة بأرجوس أهل بيت روايات كوني طرف لا أيما أهل بيت روايات كونينو واضح طريقي كسل بنسد كدي آيات بينو تزكى شدنا مراد بو فطرين زكاة فطرين من لا يحضره الفقيه نو شيخ صدوق عليه الرحمة سي رواية نقل بست كإمام جعفر صادق فقبولا من دي جيك سؤال بس يسبن رنجاني مولا قد أفلح من تزكى شدنا مطلب بوچين إمام كسلبوس من أخرج الفطرة سوچي كسي فطرة من نارك ده إنسان بكامياب سون فين سائل سؤال بس أنغدو إن وذكر اسم ربه فصلى قاسو چي خداي إتو بك اور خوصي بحق بك دو مطلب پچين إمام كسلبوس من خرج الجبانة فصلى قاسو چي سهراي نبيونك تنكو نبيون سه إيدي بحق ملكيونك ده إنسان بكاميابين يعني رواية چك كي حماد بن عساسي حريز شدنا حريز سي أبي بصير نان زرارة بن أعين نسكوي شدانا دي رواية بنقل بيست كي كون نسكاسي جفل بس إمام جعفر صادق صلوات الله وسلامه عليه في حفوسي كسل بيونس روزة من إتمام الصيام الزكاة روزة مكمل بيايت بچيس بچين يعني دي رواية بچتنا دون وزن قد كي يعني روزو زكاة فطرة من سمت پر ناقص کردنا لہذا روزہ مکمل بھی آیت پچیس پو زکاة فطرین امام کسلبونس پھیق پیغمبر نکو آل کو نکھا صلوات متا مناقص کھٹ پنا چوخفو دا پھیق پو قابل قبول من من چوخفو زکاة فطرہ مت پید پی در روزو سن قابل قبول من در روزو سن ناقص لہذا ماہ مبارک رمضانی دي عمل بو يعني غلطان في الزلا يعني نيجا عمل عبادات كامياب ملك هون سجربيت بي نشانو دو إن فايدو يعني غلط دو إن كي يعني عمل عبادات بدرجة إلهي قبول سونارك قد أفلح من تزكى ده سوچك بو كاميابين ده سوچك بو لفلاح تفايد بين كي خوسي زكاة من نارك زكاة فطرة من نارك زكاة فطرة سامس من زكاة فطرة سول من دو بمعيار بوچي إن गात चीज पर भी खा ज़कात फितरा मिन मरगोस्पिन और गार सूची खदमा दिनो थन चुक पर गोस्पिन द चीज़ात कुन इंशाअल्लाह इते खदमा दिनो तो खुदावंद आलमी तौफीक min हर बयान बित या मुख्तसर रिवायत कुन का इक्तिफा बस वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू صلي وسلم وزد